आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अब्दुल मालिक। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने वज़ीरों और हुक्काम से कहा है कि वो हिंदुस्तानी खिलौने बनाने और आलमी बाजार में इनकी रसाई को बढ़ावा देने के तौर तरीके तलाश करें। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने सियासी जमातों पर जोर दिया है कि वो पार्लियामेंट और रियासती कानून साज मजालिस में खवातीन रिजर्वेशन देने के मामले पर इत्तिफाक राय पैदा करें। वजीर सेहत हर्षवर्धन का कहना है कि इस साल के आखिर तक मुल्क में कोरोना वायरस से बचाव का टीका दस्तयाब हो जाएगा। इत्तलात और नशियात के वजीर प्रकाश जावड़ेकर ने कोविड वबा के दौरान फिल्म और टीवी प्रोग्रामों की शूटिंग के लिए मेयारी ज़ाब्तों का ऐलान किया है। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि अमेरिका चीन के साथ अपनी तिजारत और अपनी मईशत की उसके साथ वाबस्तगी खत्म कर सकता है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भारतीय खिलौने बनाने और उनकी आलमी छाप में इजाफा करने के तौर तरीकों पर तबादला ख्याल के लिए सीनियर वजीरों और ओहदेदारों के साथ एक मीटिंग की। उन्होंने कहा कि भारत मुख्तलिफ किस्म के खिलौनों के क्लस्टरों और हजारों दस्तकारों की सरजमीन है जो ऐसे देसी खिलौने तैयार करते हैं जिनका न सिर्फ सिकाफत से ताल्लुक होता है बल्कि ये इब्तिदाई उम्र में बच्चों में जिंदगी की सलाहियत और जहनी सलाहियतों को फरोग देते हैं। जनाब मोदी ने कहा कि इस तरह के क्लस्टरों को इख्तिराई और तख्लीकी तरीकों के जरिए फरोग दिया जाना चाहिए। इस बात से मुतला किया गया कि भारतीय खिलौनों की मार्केट के वसी इम्कानात हैं और ये आत्मनिर्भर भारत मुहिम के तहत वोकल फॉर लोकल को फरोग देकर सनत में जबरदस्त तब्दीली ला सकते हैं। वजीर आजम ने कहा कि टेक्नोलॉजी और इख्तरात के इस्तेमाल और ऐसी मेयारी मसनूआत बनाने पर तवज्जो दी जानी चाहिए जो आलमी मेयार पर पूरे उतरते हों। बच्चों के ज़हन को तब्दील करने में खिलौनों की अहमियत को उजागर करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि भारतीय सिकाफत और समाजी इखलाकियात से मरबूत खिलौनों को तमाम आंगनवाड़ी मरकजों और स्कूलों में तदरीसी सामान के तौर पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए। उन्होंने मशवरा दिया कि नौजवानों को तरगीब दी जानी चाहिए कि वो ऐसे इख्तिराई डिजाइन और खिलौने तैयार करें जो कौमी अहदाफ और कामयाबियों के तईं फख्र के जज्बे को फरोग दें। वज़ीर आज़म ने इस बात को उजागर किया कि खिलौने एक भारत श्रेष्ठ भारत के जज्बे को बढ़ाने का बेहतरीन जरिया हो सकते हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि खिलौनों को भारतीय अक़दार के निज़ाम और सिकाफती तौर पर कायम माहौल दोस्त तरीक़ाकार का अक्कास होना चाहिए। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए कौमी तहरीक की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने ये बात एक फेसबुक पोस्ट में कही जिसका मौजू है ख़वातीन को बाइख्तियार बनाओ, भेदभाव खत्म करो। नायब सदर जमहूरिया ने सभी से कहा कि इस बात को यकीनी बनाएं कि कोई भी लड़की स्कूली तालीम से महरूम न रहे। जनाब वेंकैया नायडू ने मजीद कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम का यकीनन मुस्बत असर पड़ा है, ताहम समाजी सोच को बदलने के लिए अभी भी बहुत कुछ किए जाने की जरूरत है। उन्होंने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि भारत की आबादी में लगभग 50% ख़वातीन हैं और जब तक इन ख़वातीन को सियासी शोबे समेत सभी शोबों में मसावी मौक़े नहीं दिए जाते, तरक्की हासिल नहीं की जा सकती। जनाब वेंकैया नायडू ने सभी सियासी जमातों पर जोर दिया कि पार्लियामेंट और रियासती कानून साज मजालिस में ख़वातीन को खातिर ख्वाह रिजर्वेशन देने की तजवीज़ पर जल्द से जल्द इत्तिफाक़ राय पैदा करें क्योंकि ये तजवीज़ एक तवील अरसे से इल्तवा में पड़ी हुई है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने मशरक़ी लद्दाख में सिक्योरिटी की मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया है। मशरक़ी लद्दाख में चीन के साथ सरहदी तनाज़े से मुतालिक तमाम अहम पहलुओं पर तफसील के साथ तबादला ख्याल किया गया। मीटिंग में सूरत हाल से निमटने के लिए मुस्तक़बिल के लाहे अमल पर भी गौर ख़ौस किया गया। भारत और चीन ने पिछले 2.5 महीने के दौरान फौजी और सिफारती सतह पर बातचीत के कई राउंड किए हैं। उमूर खारजा की वजारत ने इस हफ्ते कहा है कि दोनों फरीकों ने मौजूदा मुआहिदों और प्रोटोकॉल के मुताबिक तमाम उमूर को तेजी के साथ हल करने से इत्तिफाक किया है। भारत ने चीन और पाकिस्तान के वज़ाए खारजा के दरमियान कलीदी नौयत के मुज़ाकरात के दूसरे राउंड की मुश्तरका प्रेस रिलीज में जम्मू कश्मीर के जिक्र को कतई तौर पर मुस्तरद कर दिया है। मीडिया के एक सवाल के जवाब में वज़ारत खारजा के तर्जुमान अनुराग श्रीवास्तव ने बताया कि जम्मू कश्मीर भारत का अटूट और नागुज़ीर हिस्सा है
اور بھارت امید کرتا ہے کہ متعلقہ فریقین بھارت کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے۔ انہوں نے نام نہاد چین پاکستان معاشی کوریڈور پر بھارت کی دائمی پوزیشن کو بھی دہرایا۔ ترجمان نے بتایا کہ بھارت نے نام نہاد چین پاکستان اقتصادی راہداری میں پروجیکٹوں سے متعلق چین اور پاکستان کو اپنی تشویش سے بار بار آگاہ کیا ہے، جو بھارت کے علاقے میں ہے جس پر پاکستان نے غیر قانونی طور پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ بجلی کے محکمے کی وزارت نے بجلی بنانے والی اور ترسیلی کمپنیوں سے کہا ہے کہ وہ لیکوڈیٹی انفیوژن اسکیم کے تحت تاخیر سے کی جانے والی ادائیگیوں پر ایل پی ایس 12% سالانہ سے زیادہ نہ لگایا جائے۔ ملک میں پچھلے کچھ برسوں کے دوران شرح سود میں کمی کے باوجود ایل پی ایس کی شرح کافی زیادہ ہے۔ کئی معاملوں میں یہ شرح 18% سالانہ تک پہنچ جاتی ہے اور کووڈ-19 کے لاک ڈاؤن کے عرصے کے دوران بجلی کمپنیوں پر اس کا منفی اثر پڑ رہا ہے۔ وزارت داخلہ نے وندے بھارت اسکیم اور ایئر ٹرانسپورٹ ببل بندوبست کے تحت غیر شیڈول والی تجارتی پروازوں سے بین الاقوامی سفر کے لیے معیاری آپریٹنگ پروٹوکول ایس او پی جاری کیے ہیں۔ ایس او پی میں کہا گیا ہے کہ وندے بھارت پروازوں سے بھارت آنے کے خواہشمند افراد کو چاہیے کہ وہ جس ملک میں رہ رہے ہیں یا پھنسے ہوئے ہیں وہاں موجود بھارتی مشن میں تمام ضروری تفصیلات کے ساتھ اپنا رجسٹریشن کرائیں۔ البتہ ایئر ٹرانسپورٹ ببل بندوبست کے تحت چلائی جانے والی پروازوں کے لیے رجسٹریشن کی ضرورت نہیں ہوگی۔ بیرون ملک جانے والی پروازوں کے لیے ایسے افراد سفر کرنے کے اہل ہوں گے جن کے بارے میں وزارت داخلہ کی طرف سے وقتاً فوقتاً اجازت دی جا رہی ہے۔ ایسے افراد اپنے سفر کے لیے روانگی اور آمد کے مقامات سمیت تمام ضروری تفصیلات کے ساتھ شہری ہوابازی کی وزارت یا اس مقصد کے لیے وزارت کے ذریعے مقرر کی گئی ایجنسی میں درخواست دے سکتے ہیں۔ داخلی امور کے مرکزی سیکریٹری نے تمام چیف سیکریٹریوں کو لکھا ہے کہ ایک ریاست سے دوسری ریاست اور ریاستوں کے اندر افراد اور مال کی نقل و حمل پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ خط میں ریاستوں کی توجہ ان لاک 3 کے سلسلے میں جاری کیے گئے رہنما اصولوں کے پیراگراف 5 کی طرف توجہ دلائی گئی ہے۔ اس پیراگراف میں صاف طور پر کہا گیا ہے کہ پڑوسی ریاستوں کے ساتھ تجارت سے متعلق سمجھوتے کے تحت افراد اور مال نقل و حمل کے لیے کسی علیحدہ اجازت، منظوری یا ای پرمٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر پرکاش جاوڈیکر نے کووڈ-19 وبا کے دوران فلم اور ٹی وی پروگرام کی شوٹنگ کے آغاز کی غرض سے آج معیاری ضابطوں ایس او پیز کا اعلان کیا۔ جناب جاوڈیکر نے کہا کہ فلم اور ٹی وی کی صنعت ایک اہم صنعت ہے جو لاکھوں لوگوں کو روزگار فراہم کرتی ہے اور وزارت داخلہ اور وزارت صحت کے ساتھ صلاح مشورے کے بعد یہ ایس او پی جاری کیے گئے ہیں۔ بھارت میں کووڈ-19 سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 30 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ اس سے پہلے گزشتہ 24 گھنٹے میں اس بیماری سے متاثرہ 69,239 نئے کیسوں کی خبر ملی ہے۔ کل 912 افراد کی موت کے ساتھ ہی اس بیماری سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 56,706 ہو گئی ہے۔ صحت اور خاندانی بہبود کے وزیر ڈاکٹر ہرش وردھن نے کہا ہے کہ ملک میں مہلک کورونا وائرس کی ویکسین اس سال کے آخر تک دستیاب ہو جائے گی۔ انہوں نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ کووڈ-19 کی 3 میں سے ایک ویکسین انسانوں پر طبی تجربے سے پہلے کے تیسرے مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ چین کے ساتھ اپنا کاروبار روک سکتا ہے اور اپنی معیشت کو چین سے علیحدہ کر سکتا ہے۔ ایک ٹی وی چینل کے ساتھ انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ امریکہ کو چین کے ساتھ کاروبار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ چین کے ساتھ امریکی معیشت کو علیحدہ کرنے سے متعلق ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے جناب ٹرمپ نے کہا کہ اگر چین امریکہ کے ساتھ منصفانہ رویہ نہیں رکھتا تو وہ یقیناً ایسا کریں گے۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے وزیروں اور حکام سے کہا ہے کہ وہ ہندوستانی کھلونے بنانے اور عالمی بازار میں ان کی رسائی کو بڑھاوا دینے کے طور طریقے تلاش کریں۔ وزیر صحت ہرش وردھن کا کہنا ہے کہ اس سال کے آخر تک ملک میں کورونا وائرس سے بچاؤ کا ٹیکہ دستیاب ہو جائے گا۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر پرکاش جاوڈیکر نے کووڈ وبا کے دوران فلم اور ٹی وی پروگراموں کی شوٹنگ کے لیے معیاری ضابطوں کا اعلان کیا ہے۔ اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ چین کے ساتھ اپنی تجارت اور اپنی معیشت کی اس کے ساتھ وابستگی ختم کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔